आ, सबसे पहले तो आप तमाम मीडिया फेटर्निटी के लोगों का हम शुक्रगुजार हैं कि बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे आप लोग यहाँ तशरीफ़ रखे और आपके माध्यम से पूरे लद्दाख अवाम सलाम अलैकुम जूले आदाब। जैसे कि आप सबको पता है कि कल हमारे ऑल रिलीजियस पॉलिटिकल और तमाम हमारे बाकी स्टेक होल्डर्स की एक मीटिंग हुई जिसमें हमने ये डिसाइड किया था कि जो लेह में एक प्रोटेस्ट आज हुआ है उस प्रोटेस्ट के समर्थन में और पूरे लद्दाख चूँकि इस प्रोटेस्ट में शामिल होना था, इसकी वजह से पूरे करगिल में हमने एक हड़ताल का कॉल दिया था हमारे मर्चेंट एसोसिएशन और बाकी स्टेक होल्डर्स के थ्रू, जो बहुत ही कामयाबी के साथ आज हमारे हड़ताल हुआ। उसके लिए भी मैं तमाम स्टेक होल्डर्स का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। कल आज का जो बंद का या लेह में जो प्रोटेस्ट चल रहा है उस प्रोटेस्ट का मकसद आप लोग बखूबी आप लोगों को इल्म है कि लद्दाख में पिछले कुछ महीनों से कई ऐसे चीज़ें ऐसे डेवलपमेंट हो रहा है जो हमारे लद्दाख के हित के हमारे लद्दाख के आवाम के ख़िलाफ़ एक कुछ ये एक्टिविटीज़ हो रही है, जिसमें सबसे पहले तो जो एक शराब पॉलिसी जो लिकर पॉलिसी जो रिसेंटली जो नोटिफाई हुआ है, जिसके ख़िलाफ़ न सिर्फ करगिल न सिर्फ लेह बल्कि हर जगह लद्दाख के हर कोने से हर तबके के लोगों ने इसकी मज़म्मत किया है और हमने ये गुजारिश भी किया है जिस हिसाब से कि इस पॉलिसी को वापस ले लें। इसके साथ साथ हमारे लैंड पॉलिसी को लेकर भी बहुत चीज़ें जो है वो आगे बढ़ रही है। जो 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 खदशात पिछले कई सालों से जिन चीज़ों के लिए हम लद्दाख को कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड की मांग कर रहे हैं, डिमांड कर रही हैं, उस डिमांड को हालांकि आप सबको पता है पिछले बार सब कमेटी के मीटिंग में एक बहुत ही एक अच्छे माहौल में एक अच्छा एक फ्रूटफुल मीटिंग हुआ जिसमें एक नए सेटअप के बारे में हमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमें बताया गया जो इक्वलेंट टू लेजिस्लेचर इसका पावर होगा और 371 के अंदर हमारे जितने भी हमारे क्लोज 371 में है कई स्टेट्स में, उन सब स्टेट्स में जो अच्छे जो लद्दाख को स्वीट करे उन सब को लेके 371 में जो है लद्दाख को सेफगार्ड दिया जाएगा। तो बातचीत अभी चल रहा है, कुछ अभी मिनट्स को लेके या ड्राफ्ट को लेके अभी कुछ जो है क्लियर एक पिक्चर सामने नहीं आया है, जो आने वाले दिनों में हम समझते हैं कि बहुत जल्दी इसके ऊपर कोई ना कोई डिसीजन लिया जाएगा। लेकिन तब तक ये जो पॉलिसीज़ जो अलग से बन रही है, ये पॉलिसीज़ अगर ये होती तो उस जो सेफगार्ड के मिलने के बाद कोई माने उसका नहीं रहता है। लिहाजा इस प्रोटेस्ट के ज़रिए हमारे यूटी एडमिनिस्ट्रेशन को, इसके अलावा हमारे बाकी जो स्टेक होल्डर्स के तमाम इश्यूज़, आज लद्दाख के जितने भी इश्यूज़ है, चाहे हमारे मार्शेंट के इश्यूज़ हो, चाहे ट्रांसपोर्टर के बहुत सारे इश्यूज़ है, जिसमें सबसे बड़ा इश्यूज़ आपको पता है कि डिलक्स बसेस या टेंट सिटीज़ की बातें चल रही है, जिससे हमारे टूरिस्ट ट्रेड से जो वाबस्ता रखने वाले लोगों की रोज़गार जो है वो ख़त्म होने की जो खदशात है। बाकी हमारे टैक्सी ट्रक यूनियन, इन सब के भी जो मसाइल, इन सब के मसाइल को लेके ये जो प्रोटेस्ट लद्दाख में हुई है, उसके साथ साथ करगिल में भी जो प्रोटेस्ट जो है हमने इज़हार किया है, यही है कि एलजी साहब को और यूटी एडमिनिस्ट्रेशन को हम अपील करते हैं कि जब तक लद्दाख में कोई ना कोई सेटअप या कोई कॉन्स्टिट्यूशनल सेफगार्ड नहीं आती, तब तक इस तरह के जो है पॉलिसीज़ ना बने। और जो भी पॉलिसीज़ जब कुछ बनते हैं तो लद्दाख के रिप्रेजेंटेटिव्स या लद्दाख के स्टेक होल्डर्स से मशवरा किए बगैर जो है इस तरह का पॉलिसीज़ न बनाए। तो ये आज के बंद करने का जो है किस लिए बंद किया ये है, बाकी सज्जाद साहब और फिर उसके बाद दो स्टेक होल्डर हमारे मर्चेंट एसोसिएशन के और हमारे ट्रांसपोर्टर के लोग जो है वो अपने सारा ख्याल पेश करें। सबसे पहले आप मीडिया हजरात का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आज सबसे पहले अपने करगिल के मर्चेंट एसोसिएशंस का
میں ان کو شکریہ ادا کرتا ہوں کرگل ڈیموکریٹک الائنس کی طرف سے، اور جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ جڑے ہیں، حالانکہ مرچنٹ ایسوسیشن خود بھی اس کا حصہ ہے، لیکن ان کا ہمیشہ سے یوگدان رہتا ہے، ان کے لیے شکریہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ لیہ اور کرگل کے عوام نے آج اپنے پروٹیسٹ اور اپنے شٹ ڈاؤن کے ذریعے یہ بتا دیا ہے کہ جو بھی پالیسیز زبردستی طور پر لداخ پہ تھوپی جا رہی ہیں، ان پالیسیز کو ہم کبھی انڈورس نہیں کرتے، کبھی ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ اور جیسے کہ ہم سب کو معلوم ہے کہ ابھی ایک نیو ایکسائز پالیسی انٹروڈیوس کی گئی آنریبل ایل جی صاحب نے، جس میں 20 شراب کی دکانیں کھولنے کی بات کہی گئی ہے، جسے لداخ کے تقریباً ہر جگہ سے، ہر ریلیجس اور سوشل آرگنائزیشن ہو، پولیٹیکل آرگنائزیشن ہو، سب نے اس کو اسٹرانگلی ریجیکٹ کیا ہے۔ اور ایل جی صاحب سے بار بار ہم سب مل کے یہ اپیل کر رہے ہیں کہ اس فیصلے کو فی الفور واپس لیا جائے۔ اور چونکہ یہ جو لیکور پالیسی ہے، شراب بندی کی ہم بات کر رہے ہیں، وہاں شراب کھولے جانے کی بات کی جا رہی، تو یہ بہت غلط ہے۔ اس شراب کی کلچر میں، ہمارے کلچر میں، ہماری سوسائٹی میں کوئی جگہ، ہمارے مذہب میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ دوسری اہم بات ہے کہ یہاں ایک طرف آپ کو معلوم ہے، جیسے آنریبل ایم پی صاحب نے بھی بالکل صحیح فرمایا کہ جس طریقے سے لاسٹ ٹائم جو ہماری میٹنگ ہوئی تھی ایم ایچ اے میں، جس میں ہم لداخ کے اسٹیٹ ہوٹ اور 6 شیڈول کی جو دیرینہ ڈیمانڈ ہے اس کو لے کر کے بات کر رہے ہیں، اور ایک پروپوزل بھی، ڈرافٹ بھی ہم نے سرکار کے سامنے پریزنٹ کیا ہے۔ لیکن اب گورنمنٹ کی طرف سے ایک پروپوزل ہمیں دیا گیا ہے جس پہ ایک سہمتی، انڈرسٹینڈنگ بنی ہے کہ اس پر بات کریں گے۔ بات کرنے کی جو ہے انڈرسٹینڈنگ ہماری اور گورنمنٹ کی بنی ہے کہ جو سرکار کا پروپوزل ہے، جس میں گورنمنٹ کی طرف سے جو 371 ایف جے کے تحت جو ہمیں کانسٹیٹیوشنل سیف گارڈ دیے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ لداخ کو ڈیموکریٹک سیٹ اپ دینے کی بات کی ہے جو لیجسلیٹر کا، تو وہ اسمبلی کا، تو وہ جو ہے ابھی اس پر بات ہو رہی ہے، ڈرافٹ کا انتظار کر رہے ہیں۔ لیکن دوسری طرف یہاں لینڈ ڈیجیٹائزیشن کا ایک پروسیس چلا ہوا ہے، چوری چھپے مختلف جگہوں میں یہاں ہمارے ریونیو کے لوگ جا کر کے لینڈ ڈیجیٹائز کرتے ہیں۔ پبلک کو ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس لینڈ ڈیجیٹائزیشن کو تب تک کرنے نہ دے جب تک کہ وہ ہمارے خدشات کو دور نہیں کرتے ہیں۔ ہمارے کرگل کے کونسل کی طرف سے پہلے بھی اس پر ریزولوشن پاس کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ جب تک ہمارا لینڈ ریکارڈ اپڈیٹ نہ ہو اور جو SO75 جو اس کو صحیح طریقے سے امپلیمنٹ نہیں کیا جائے، تب تک جو ہے لینڈ ڈیجیٹائزیشن کرنے نہیں دیا جائے گا۔ میری عوام سے بھی اس پریس کانفرنس کے ذریعے یہ اپیل ہے کہ وہ اس لینڈ ڈیجیٹائزیشن میں بالکل یوگدان نہ کرے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ ہم سرکار کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم لینڈ ڈیجیٹائزیشن کے خلاف نہیں ہیں، لیکن وہ کم از کم ہمارے اپریہنشنز کو، ہمارے جو ریزنٹمنٹ ہے اس کو ایڈریس کرے، اور من مانی طریقے سے کوئی بھی پالیسی یہاں نہیں تھوپا جائے، چاہے ہمارے گورنمنٹ جو ڈپارٹمنٹس ہے اس کو پرائیویٹائز کرنے کا پرپوزلس ہوں، ہمارے ایجوکیشن اور ہیلتھ کو لے کر کے بھی پرائیویٹائز کرنے کی ہم باتیں سن رہے ہیں، لیکن ابھی تک کوئی کنکریٹ خبر نہیں ہے۔ لیکن کوئی ایسی چیز اگر چل رہی ہو پس پردہ، اس کی ہم شدت سے مخالفت کریں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہیں یہ گورنمنٹ ماڈل پہ چلنے کی ضرورت ہے، اور ہمارے یہاں پرائیویٹائزیشن کے لیے کوئی سکوپ نہیں ہے، ہم اس کے لیے بالکل تیار لداخ کے لوگ نہیں ہیں۔ دوسری طرف جو ہمارے ٹرانسپورٹرز کے مسائل ہے، یہاں ٹورزم کو بڑھاوا دینے کے نام پہ جو ڈیلکس بسز کا استعمال کرنے کی بات ہو رہی ہے، اسی طریقے سے مرچنٹ ایسوسیشن کی گوناگوں مسائل ہے، اسی طریقے سے آپ دیکھیں گے ہمارے کانٹریکٹرز کے مسائل ہیں، جو ہمارے ٹھیکیدار ہیں ان کو ایک سسٹمیٹیکلی سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے۔ تو یہ سارے ایشوز وہ ہیں جو ہمارے لداخ کے لارجر، جس کو ایپیکس اور KDA پچھلے 4-5 سال سے لے کے چل رہے ہیں، 4 پوائنٹ ایجنڈا، اس سے جڑے ہوئے مسئلے ہیں۔ لیکن اب دھیرے دھیرے ان تمام حقوق سے ہم کو محروم کرنے کے بعد کل کو کوئی، جیسے کہ MP صاحب نے بھی کہا کہ کل کو کوئی سیٹ اپ مل بھی جاتا ہے تو اس سیٹ اپ کا فائدہ کیا ہے؟ تو ہم LG ایڈمنسٹریشن سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ وہ ایسی بھی کوئی پالیسی زبردستی لداخ کے عوام کے اوپر نہ تھوپے جس میں لداخ کے لوگوں کی مرضی نہ ہو۔ یہ پروٹیسٹ اسی لیے کیا گیا ہے، لیکن یہ پروٹیسٹ یہاں نہیں تھمے گا۔ اگر اسی طرح کی منمانی والی پالیسیز چلتی رہیں تو محرم الحرام کے فوراً بعد پھر سے ہم ایپیکس KDA کے پلیٹ فارم سے اپنے پیسفل ڈیموکریٹک رائٹ کا استعمال کرتے ہوئے احتجاج کا سلسلہ جاری رکھیں گے، اپنی آواز ضرور اٹھائیں گے۔ باقی میں ہمارے یہاں مصطفیٰ صاحب ہیں ٹرانسپورٹرز کی طرف سے، اور یہاں یاسین صاحب ہیں مرچنٹ ایسوسیشن کی طرف سے،
وہ بھی اپنا اظہار خیال پیش کریں گے. تو میں مصطفیٰ صاحب سے پہلے گزارش کروں گا کہ آپ ٹرانسپورٹرز کے حوالے سے جو ہے اپنی عزت محکمہ آنریبل ایم پی صاحب، سجاد صاحب اور جتنے بھی اسٹیک ہولڈرس اور آپ میڈیا حضرات، السلام علیکم. سب سے پہلے تو آپ میڈیا حضرات کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ ہمارے جو مسئلے مسائل ہیں وہ ایڈمنسٹریشن تک لوگوں تک پہنچاتے ہو. آپ سبھی کو معلوم ہے پچھلے کچھ سالوں سے ہمارا جو ٹرانسپورٹ کا جو مسئلہ ہے کتنا پیچیدہ مسئلہ ہے، کیونکہ ہم لداخ کے ہوتے ہوئے ہم لداخ میں فریلی گھوم نہیں سکتے ہیں. ہم کئی بار یو ٹی پرمٹ کے مسئلے میں احتجاج میں بیٹھے. 2 سال ہم نے اپنی گاڑیاں کھڑی رکھی کیونکہ ہم لداخ میں فریلی گھوم نہیں سکتے. تو ہم یو ٹی ایڈمنسٹریشن سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بھائی اب لداخ میں 2 ڈسٹرکٹ نہیں رہا، اب 5 ڈسٹرکیں ہو گئی، تو ٹوٹل 7 ڈسٹرکیں ہو گئی. تو 7 ڈسٹرکوں میں اب اپیل کرتے ہیں کہ مہربانی ہمیں جو ہے اسٹیٹ پرمٹ دیا جائے تاکہ ہم پورے جو لداخ واسی جو جتنے بھی ٹرانسپورٹر ہیں وہ فریلی لداخ گھوم سکے. اور ساتھ ہی ساتھ جو سیڈکو کا مسئلہ ہے، اب گورنمنٹ نے ایک سیڈکو کی جو ڈیلکس گاڑیاں لائی ہوئی ہے، جیسے اب اربینیا ٹیمپوز یا ڈیلکس بسز، جنہوں کی اٹینری بھی انہوں نے پبلک کے تھرو پبلش کیا ہوا ہے، جو یہاں سے سری نگر، یہاں سے زنسکار، نوبرا، چنگتھنگ اور ہر جگہ کے لیے انہوں نے اٹینری دی ہوئی ہے. تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر اس طرح آپ گورنمنٹ کی ہی گاڑیاں چلائیں گے تو ہم ٹرانسپورٹروں کا کیا ہوگا؟ ہماری 20 سے 30 ہزار جو فیملیز ہے وہ بے روزگار ہو جائے گی. پھر ہمارے کھانے پینے کے لیے ہم کہاں سے کمائیں گے اور کہاں جائیں گے؟ تو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں گورنمنٹ سے مہربانی ان چیزوں پہ تھوڑا دھیان دے کے ہم جو پرائیویٹ جتنے بھی ہمارے ٹرانسپورٹر ہے پورے لداخ کی طرف سے میں کہہ رہا ہوں کہ پورے لداخ کے ٹرانسپورٹروں کو نظر رکھ کے تو ان پہ تھوڑا عمل کریں اور ان گاڑیوں کو جو ہے مہربانی آپ کم اس روٹ پہ لائیں. اور ہمارے جو ڈاکومنٹس کے ایشوز ہے، جتنے بھی پرمٹ کا ایشو ہے، کاؤنٹر سین کا ایشو ہے، اب آنے والے جو ٹرانسپورٹ پالیسی بن رہی ہیں، مہربانی اس پالیسی میں جو ہے ہماری ان مسئلوں کو بھی ساتھ میں لایا جائے. جو پالیسی بنانا چاہیے جو وہ نہیں بنا. ہاں، جو ہمارا ٹرانسپورٹ کا جو ٹرانسپورٹ پالیسی ہے جو ابھی بننا چاہیے، جو ادر اسٹیٹس میں، ادر یوٹیز میں جو ہمیں جو ان کو دیا ہوا ہے وہ حقوق ہم لداخیوں کو بھی دیا جائے. کیونکہ ادر سٹیز میں، اگر ادر اسٹیٹ میں آپ دیکھا جائے، وہ ادر اسٹیٹ کا پرمٹ ہوتا ہے، اپنے اسٹیٹ کا، اپنے ٹرانسپورٹروں کا اپنا اپنا اسٹیٹ پرمٹ ہوتا ہے. تو یہی رول ہمارے لداخ میں بھی ہو، ہمیں بھی جو ہے اسٹیٹ پرمٹ دیا جائے تاکہ ہم اپنی اسٹیٹ میں فریلی گھوم سکیں. تھینک یو سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہمیں جو ہے یہ جو ہڑتال جو ہے شارٹ نوٹس پہ ہمیں بتانا پڑا. کل ہمیں ہمارے مذہبی اور کے ڈی اے اور باقی جو سارے ٹھیکیدار جو تھے، ہمارے ٹرانسپورٹر تھے، مرچنٹس کے لوگ تھے، تو ہمیں شارٹ نوٹس پہ یہ ہمیں اعلان کرنا پڑا. ہم نے تو ایک نوٹ جاری کیا تھا، تو اس پر ہمارا جو ہے سویرے سے لے کے دوپہر تک 2 بجے تک ہمارا مکمل ہڑتال ہوا. اس کے لیے میں سارے آل ٹریڈ یونین کے سارے دکانداروں کا شکر گزار ہوں. اس کے بعد کے ڈی اور ایپیکس کے ساتھ جو ہے ہم نے ابھی 5-6 سال سے دیتے آئے ہیں. آگے بھی جو ہے کہیں بھی کرگل میں قوم کا مسئلہ، لداخ کا مسئلہ ہے، ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اگر کہیں بھی کچھ بھی ضرورت پڑے، ہم لوگ کے ڈی اور ایپیکس کے ساتھ ہمیشہ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. اس لیے جو ہے آج کا ہڑتال جو ہے ہم نے کامیاب کر کے دیا ہے. مہربانی. بند کال کو لے کے 1-2 سوالات یاسین صاحب اور چیئرمین کے ڈی اے سے. بند کال جو تھا لداخ کا، کارگل ڈسٹرکٹ کی اگر ہم بات کریں، لمیٹڈ ٹاؤن میں ہی تھا یا تمام بلاکس میں آپ لوگوں نے کال دی تھی؟ کیونکہ کچھ رپورٹ آ رہے ہیں ہمارے جرنلسٹوں کے پاس، جیسے سانکو ہو یا باقی علاقے میں جو ہے آج دکانیں کھلا ہے. تو وہ کا شارٹ نوٹس کی وجہ سے شاید سانکو میں پتہ نہیں چلا ہوگا، ہو سکتا ہے تو انفارمیشن نہیں ملا ہوگا. باقی یہ کوئی کارگل کے لیے، سانکو کے لیے کوئی الگ بات نہیں. یہ ہمارے لداخ کا ایشو ہے، تو لداخ کے ایشو کے لیے جو ہے کوئی سانکو، دراس یا کوئی چکتن کا مسئلہ ہے نہیں. یہ ہمارا پورا کارگل قوم کا مسئلہ، لداخیوں کا مسئلہ ہے. تو اس میں جو ہے ہو سکتا ہے ہمارا انفارمیشن وہاں تک پہنچا نہیں ہوگا. ایکچولی کل جو میٹنگ بلایا گیا تھا، یہ میٹنگ میں نے اپنے لیول پہ میں نے بلایا تھا، تو اس میں بھی بہت ہی ایک شارٹ نوٹس پہ یہ میٹنگ رکھنا پڑا ہمیں، جس میں ہمارے انجمن صاحب زمان کے ریپرزنٹیٹیوز کو ہم نے انفارم کیا تھا. تو انہوں نے چونکہ محرم الحرام جو چل رہا ہے تو وہاں پہ مجلسیں چل رہی تھی تو آ نہیں پایا. دوسرا جو یاسین صاحب نے فرمایا کہ بہت ہی شارٹ
नोटिस पे एक नोटिस के ज़रिए हमने इस हड़ताल का, अदरवाइज़ ना कोई हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह से, क्योंकि मुहर्रम चल रहा है एक्चुअली। लेह में जब ये हमें बताया गया कि इस तरह एक प्रोग्राम है, तो उस वक़्त नहीं तो करगिल में भी हमने ये जो एहतजाज का सिलसिला शुरू करना था, लेकिन चूँकि मुहर्रम की मजलिसें यहाँ पर इनाक़ात हो रही है, आशूरा तक या 13 मुहर्रम तक ये मजलिसों का सिलसिला जारी रहेंगी, तो इस वजह से हमने बहुत ही एक सिंपल तरीक़े से हमने एक हड़ताल का कॉल हमने देना था, जो कि हमने एक हमारे मर्चेंट एसोसिएशन की तरफ से, वो भी कोई ट्रांसपोर्ट वगैरह इसमें हमने वो शामिल नहीं किया था। तो एक शॉर्ट नोटिस के ज़रिए तो ये आगे पीछे तक उतना पहुंच नहीं पाया होगा, लेकिन हमारा मेन फोकस था जो हेडक्वार्टर पे कम से कम बंद रहे, तो ये बहुत ही सक्सेसफुली बन रहा है। एमपी साहब, आपसे एक क्वेश्चन होगा। रिसेंटली हरदस ब्रिज पे परचम हज़रत अबुल फजल इमाम हुसैन के परचम को बेहरमती किया गया, इसके बाद अभी तक पुलिस का कोई इस पे प्रॉपर एक्शन देखने को नहीं मिल रहा। ऐसे एमपी आप इसमें क्या रोल अदा करें? मैंने उसी दिन ही हमारे एसपी साहब, बल्कि आईबी के भी जो हमारे हेड है उनसे भी और आर्मी से भी मैंने फ़ोन पे बात किया था, और आज भी कांटेक्ट में हूँ, और एडमिनिस्ट्रेशन भी इसमें बहुत ही सीरियस तरीक़े से इसमें इन्वेस्टिगेशन वो अपने हिसाब से कर रहे हैं, क्योंकि ये एक छोटा मोटा मसला नहीं है, इसके पीछे बहुत एक कंस्पिरेसी हो सकती है। क्योंकि एक तो अलम है, और सेंटिमेंट जो अलम से जुड़ा हुआ है, ये मैं और आप ही नहीं, पूरे देश भर की हमारे एडमिनिस्ट्रेशन हो, हमारे आर्मी हो, हमारे इंटेलिजेंस हो, हर किसी को मालूम है कि ये जो लोगों का जो एक एतिक़ाद और सेंटिमेंट इससे जुड़ा हुआ है। तो ये मैं आपके माध्यम से भी कहना चाहता हूँ, मैंने एसपी साहब या आईबी के लोगों से भी बात किया है, हो सकता है ये एक साजिश का एक हिस्सा हो, तो इसमें इन्वेस्टिगेशन जल्द से जल्द हो, इसके ऊपर हम सब का प्रेशर है, और जो भी कॉन्फ्लिक्ट जो इस तरह के जो काम किया है उसको सामने आना बहुत ज़रूरी है फ्यूचर के लिए भी। और लद्दाख के जो अमन अमान एक फ़िज़ा है, यहाँ के जो भाईचारगी एक है, हमारे यूनिटी है, इसके लिए ये जो इन्वेस्टिगेशन हो ये जल्दी से जल्द भी हो, और सही तरीक़े से जो जिसने भी ये काम किया है उसको सामने लाना बहुत ज़रूरी है, जिसके लिए तमाम स्टेक होल्डर, चाहे मेरे लेवल पे हो, चाहे हमारे इदारों के लेवल पे हो, या कौंसल लेवल पे हो, या हमारे लीडरशिप लेवल पे हो, हर कोई इसमें बिल्कुल सीरियस है, फ़िक्रमंद है। इस तरह का एक्ट जो है वो करगिल के हिस्ट्री में पहली बार हुआ है, तो इसमें कोई साजिश भी हो सकता है, इस साजिश को बेनकाब करना सबका फ़र्ज़ है, तो इसके ऊपर हम लोग लगे हुए हैं। सर, आज जो शटडाउन काम लिया गया है, जिसमें जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उन सबके इशू को एड्रेस करने के लिए यूटी एडमिनिस्ट्रेशन को एक थ्रेड की तरफ आपने ये डायरेक्शन दिया है, तो क्या लगता है कि आने वाले दिनों में जितने भी स्टेक होल्डर्स के इशू है, जैसे ट्रांसपोर्टर्स और ट्रेडर्स के, ये हल हो जाएंगे? देखिए, सबसे पहला तो इस प्रोटेस्ट का मेन मकसद ये है कि जिस तरीके से कई पॉलिसीज़ जो है वो लद्दाख में बनाया जा रहा है, तो इस पॉलिसीज़ को हम इस प्रोटेस्ट के ज़रिए, बल्कि इससे पहले अपने जगह पर लोगों के ज़रिए, चाहे केडीए एपेक्स के लेवल पे हो, चाहे लीडरशिप के लेवल पे हो, एक चीज़ है यूटी एडमिनिस्ट्रेशन से अपील हम लोग किया है, और आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से भी हमारे यही अपील है कि जब तक लद्दाख को जो पिछले 5-6 सालों से जो हम डिमांड कर रहे हैं, हमारे कंसर्न्स, हमारे इश्यूज़, जो हमारे खदशात यही है, तो जब तक, चूँकि आज 6 साल के बाद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से एक बहुत ही एक फ्लेक्सिबिलिटी और दोनों के कंसेंसस पे एक रास्ता हमें एक मिला है, उसका एक शुरुआत हुआ है। तो एक तो जल्द से जल्द ये जो मिनट्स है मीटिंग का, वो हम उम्मीद करते हैं कि इसको जल्द सामने लाएंगे, और सामने इस तरह लाएंगे जिसमें केडीए और एपेक्स और एडमिनिस्ट्रेशन दोनों की सहमति हो, दोनों के एक बीच का रास्ता निकाल के जो है वो मिनट सामने आए, और ड्राफ्ट प्रपोजल जल्दी आके ये जो इश्यूज़ है हमारा मसला हल हो जाए। लेकिन जब तक ये मसले हल नहीं होते, इस तरह के पॉलिसीज़ जब तक हमारे स्टेक होल्डर्स या हमारे लीडरशिप को कॉन्फिडेंस को में लिए बगैर जो है वो लद्दाख के आवाम के ऊपर थोपा ना जाए, ये हमारी इस जो हड़ताल है इसका मेन मकसद ये है। तो इसमें सारे स्टेक होल्डर्स के इश्यूज़ इसी में आते हैं।
चाहे हमारे टूरिज़्म से रिलेटेड या ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड जो बसें हैं, टेंट सिटीज़ हैं, हमारे मर्चेंट एसोसिएशन के, हमारे ठेकेदार का बहुत सारे इश्यूज़ है, जो पॉलिसीज़ बनना अभी ज़रूरी है। तो जो पॉलिसीज़ जल्दी बनना चाहिए उस पे अभी उतना ध्यान नहीं दे रहे। तो उन पॉलिसीज़ को, जैसे ट्रांसपोर्ट पॉलिसी अभी लद्दाख में है ही नहीं पिछले 5-6 सालों से, तो ट्रांसपोर्ट पॉलिसी सामने आए। इस तरह का जो ऐसे पॉलिसीज़ हमारे ठेकेदारों का बहुत मसाइल है, उसमें कोई डिसीजंस आए, तो इस तरह के डिसीजंस और पॉलिसीज़ बनाए, ना कि जो आज पब्लिक जिस पॉलिसियों के ख़िलाफ़ है वो पॉलिसी जो है वो पब्लिक के ऊपर थोपा जाए। जो भी पॉलिसीज़ अगर बनाना भी हो तो सबको कॉन्फिडेंस में लेके अगर बनाया जाए तो ये यूटी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी अच्छा रहेगा, हमारे पब्लिक के लिए भी अच्छा रहेगा। तो ये मेन मकसद यही है। रिसेंटली सीसी साहब का एक कमेंट देखने को मिला जिसमें पर्सनली आपके ऊपर टारगेट कर रहे हैं। देखिए ये प्लेटफॉर्म ये है नहीं, ये हमारे पूरे ऑल रिलीजियस और पॉलिटिकल और हमारे इसका प्लेटफॉर्म है, तो फिर कभी इस पे जो है चर्चा किया जाएगा, लिहाजा आज ये प्लेटफॉर्म है।